मुस्तकबिल की पेशनगोइयाँ दूसरा हिस्सा। आने वाले वक्त की दुनिया हमेशा से ही इंसान को हैरत में मुब्तला करती रही है। क्या होगा अगर हमें पता हो कि हमारे मुस्तकबिल में क्या होने वाला है? क्या ये पेशनगोइयाँ हमारी ज़िंदगियों पर असरअंदाज हो सकती हैं? दुनिया के मुख्तलिफ मज़ाहिब और मशहूर पेशनगोइयों की हैरत अंगेज़ पेशनगोइयों के बारे में जानने के लिए हमारे साथ रहिए। आज हम आपको ले जाएंगे एक ऐसे सफ़र पर जहां आपको मिलेंगी वो पेशनगोइयाँ जो शायद आपने पहले कभी ना सुनी हों। एडगर कैसी की पेशनगोइयाँ। एडगर कैसी, जो सोया हुआ पेशनगो के नाम से जाना जाता है, ने अपनी ज़िंदगी में हज़ारों पेशनगोइयाँ की। उनकी पेशनगोइयों में हैरत अंगेज़ तौर पर दुरुस्त मालूमात पाई जाती हैं और उनकी पेशनगोइयों ने लोगों को हमेशा से हैरान किया है। एडगर कैसी ने कहा था कि 21वीं सदी में ज़मीन पर अजीम तब्दीलियाँ आएंगी। उन्होंने अमेरिका के मुख्तलिफ इलाकों में ज़लज़ले और ज़मीन के टुकड़े होने की पेशनगोई की थी। ख़ास तौर पर उन्होंने कहा था कि कैलिफोर्निया का एक बड़ा हिस्सा समंदर में डूब जाएगा और न्यूयॉर्क में बड़ी तबाही आएगी। हालिया बरसों में अमेरिका में ज़लज़लों की तादाद में इजाफा हुआ है। कैलिफोर्निया में सान एंड्रियास फॉल्ट लाइन के बारे में माहिरीन की तहकीकात बताती हैं कि यह फॉल्ट लाइन मुस्तकबिल में किसी बड़े ज़लज़ले का सबब बन सकती है। क्या यह एडगर कैसी की पेशनगोइयों की तस्दीक है? एडगर कैसी ने कहा था कि कैलिफोर्निया में एक बड़ा ज़लज़ला आएगा जो पूरे इलाके को तबाह कर देगा। हालिया बरसों में इस खित्ते में ज़लज़लों की तादाद में इजाफा हुआ है, मगर क्या ये वही ज़लज़ले हैं जिनका जिक्र कैसी ने किया था या यह महज इत्तेफाक है? माहिरीन के मुताबिक सान एंड्रियास फॉल्ट लाइन वाकई किसी भी वक्त बड़ा ज़लज़ला पैदा कर सकती है। इस ज़लज़ले के असरात पूरे कैलिफोर्निया को मुतासर कर सकते हैं। क्या यह कैसी की पेशनगोइयों की तस्दीक है? क्या यह हमें मुस्तकबिल में आने वाली तब्दीलियों के बारे में आगाह कर रही है? दुनिया भर में कई मशहूर पेशनगोई करने वाले गुजरे हैं जिनकी पेशनगोइयाँ आज भी लोगों को हैरान करती हैं। उनमें से एक नाम बाबा वांगा का है, जो बल्गारिया की मशहूर पेशनगोई करने वाली खातून थी। उन्होंने अपनी ज़िंदगी में बहुत सी हैरत अंगेज़ पेशनगोइयाँ की, जिनमें से कई पूरी हो चुकी हैं। आज हम उनकी 2024 के बारे में की गई पेशनगोइयों का तफसीली जायजा लेंगे। बाबा वांगा ने 2024 के बारे में एक अहम पेशनगोई की थी कि दुनिया में एक बड़ी वबा फैल जाएगी जो इंसानियत के लिए एक बड़ा चैलेंज साबित हो सकती है। उन्होंने कहा था कि यह वबा आलमी सतह पर फैलेगी और बहुत सारी जिंदगियों को मुतासिर करेगी। बाबा वांगा ने अपनी पेशनगोइयों में कहा था कि 2024 में एक नई वबा उभरेगी जो पहले से मौजूद वबाओं से ज़्यादा ख़तरनाक होगी। इस वबा की शिद्दत इस कदर होगी कि इससे दुनिया भर में बेशुमार अमवात होंगी और आलमी सेहत के निज़ाम को शदीद चैलेंज का सामना करना पड़ेगा। हालिया बरसों में कोविड-19 की वबा ने पूरी दुनिया को बुरी तरह मुतासिर किया। माहिरीन ने नई वबाओं के इम्कानात पर तहकीक शुरू कर दी है और आलमी सेहत के इदारे मुस्तकबिल में मुमकिन वबाओं के लिए तैयारियां कर रहे हैं। क्या ये तैयारियां बाबा वांगा की पेशनगोइयों के मुताबिक है? बाबा वांगा की पेशनगोई के मुताबिक 2024 में एक नई वबा आने वाली है। मौजूदा वबाई सूरत हाल और आलमी सेहत के इदारों की तैयारी क्या हमें इस पेशनगोई की तरफ इशारा करती है? बाबा वांगा ने यह भी पेशनगोई की थी कि 2024 में दुनिया में माहौलियाती बहरान की शिद्दत में इजाफा होगा। उनके मुताबिक दुनिया में शदीद मौसमी हालात, कुदरती आफात और माहौलियाती बहरान बढ़ जाएंगे। बाबा वांगा ने कहा था कि 2024 में ज़मीन के माहौलियाती हालात मज़ीद बदतर हो जाएंगे। उनके मुताबिक शदीद सैलाब, खुश्क साली और मौसमी हालात में गैर मामूली तब्दीलियाँ देखने को मिलेंगी। इसके अलावा माहौलियाती आफात की तादाद में भी इजाफा होगा। माहौलियाती माहिरीन का कहना है कि दुनिया भर में माहौलियाती हालात में तब्दीलियाँ आ रही हैं, जैसे कि बढ़ते हुए दर्जा हरारत, शदीद सैलाब और खुश्क साली। हालिया सालों में कुदरती आफात की तादाद में भी इजाफा हुआ है। क्या ये सब चीज़ें बाबा वांगा की पेशनगोइयों की तस्दीक कर रही हैं? बाबा वांगा की पेशनगोई के मुताबिक माहौलियाती बहरान की शिद्दत 2024 में बढ़ जाएगी। बाबा वांगा ने यह भी पेशनगोई की थी कि 2024 में आलमी सतह पर इक्तसादी मसाइल और बहरान देखने को मिलेंगे। उनके मुताबिक दुनिया की मईशत में बड़ी तब्दीलियां आएंगी और इक्तसादी बहरान का सामना करना पड़ेगा। हालिया आलमी मईशत मुख्तलिफ चैलेंजेस का सामना कर रही है, जैसे कि अफरात ज़र, माहौलियाती बहरान और इक्तसादी अदम इस्तेहकाम।
بابا وانگا کی پیشن گوئی کے مطابق 2024 میں عالمی اقتصادی مسائل بڑھ جائیں گے۔ موجودہ اقتصادی حالات اور عالمی مالیاتی بحران کیا ہمیں اس پیشن گوئی کی تصدیق کرتے ہیں؟ بابا وانگا نے پیشن گوئی کی تھی کہ 2024 میں دنیا میں جغرافیائی تبدیلیاں دیکھنے کو ملیں گی۔ ان کے مطابق زمین کی سطح پر تبدیلیاں آئیں گی اور کچھ علاقے شدید متاثر ہوں گے۔ بابا وانگا نے کہا تھا کہ 2024 میں دنیا کے کچھ حصے شدید قدرتی تبدیلیوں کا سامنا کریں گے، جیسے کہ زلزلے، آتش فشاں کے پھٹنے اور دیگر جغرافیائی تبدیلیاں۔ دنیا بھر میں قدرتی آفات اور جغرافیائی تبدیلیوں کی تعداد میں اضافہ ہوا ہے۔ حالیہ برسوں میں زلزلے، آتش فشاں کے پھٹنے اور دیگر قدرتی آفات نے دنیا کو متاثر کیا ہے۔ بابا وانگا کی پیشن گوئیاں ہمیشہ سے ہی دنیا کے مستقبل کے بارے میں دلچسپ اور پراثرات معلومات فراہم کرتی رہی ہیں۔ کیا ان کی پیشن گوئیاں صرف افسانے ہیں یا ان میں کوئی حقیقت بھی چھپی ہوئی ہے؟ 2024 کے قریب آنے کے ساتھ یہ سوالات ہمارے ذہنوں میں اور زیادہ شدت سے ابھر رہے ہیں۔ ہندو مذہب کی پیشن گوئیاں۔ ہندو مذہب کی پیشن گوئیاں قدیم ویدک متون میں درج ہیں، جو دنیا کے مستقبل کے بارے میں ایک دلچسپ بصیرت فراہم کرتی ہیں۔ ہندو فلسفے میں وقت کے مختلف دوروں کے بارے میں بہت سی پیشن گوئیاں موجود ہیں، جو انسانیت کے مستقبل پر روشنی ڈالتی ہیں۔ ہندو مذہب کی متون میں کالکی یگ کا ذکر کیا گیا ہے، جو ایک ایسے دور کی نشاندہی کرتا ہے جب دنیا میں برائی، گناہ اور بدامنی اپنے عروج پر ہوں گے۔ کالی یگ کو وقت کے 4 دوروں میں سب سے آخری دور سمجھا جاتا ہے۔ کالی یگ کے دوران دنیا میں اخلاقی اور سماجی معیار میں تنزلی آئے گی، لوگوں کے درمیان محبت، امن اور سچائی کم ہو جائے گی۔ قدرتی آفات، جنگیں اور معاشرتی بحران اس دور کی خصوصیات ہوں گی۔ آج کل کی دنیا میں قدرتی آفات، جنگیں اور سماجی بحرانوں میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔ ماحولیاتی تبدیلیاں، عالمی تنازعات اور اقتصادی بحران کالی یگ کی پیشن گوئیوں کے ساتھ کچھ حد تک ہم آہنگ ہیں۔ کالی یگ کا دور دنیا میں اخلاقی اور سماجی تنزلی کا اشارہ دیتا ہے۔ کیا موجودہ عالمی حالات اور ماحولیاتی بحران ہمیں اس دور کی طرف اشارہ کر رہے ہیں؟ کالکی اوتار۔ ہندو متون میں کالکی اوتار کا ذکر کیا گیا ہے، جو کہ دوسروں کے دور میں آنے والا آخری اوتار ہے۔ کالکی اوتار ایک مخلص رہنما کی صورت میں آئیں گے جو دنیا کو برائیوں سے پاک کریں گے اور سچائی اور انصاف کی بحالی کریں گے۔ کالی اوتار کی پیشن گوئی کے مطابق جب دنیا میں ہر طرف فساد اور بدامنی پھیل جائے گی تو کالکی اوتار آئیں گے تاکہ دنیا کو نئے دور کی طرف لے جائیں۔ وہ ایک طاقتور شخصیت ہوں گے جو برائیوں کو مٹائیں گے اور دنیا میں امن قائم کریں گے۔ ہندو متون میں اوتاروں کا تصور مستقبل میں آنے والی تبدیلیوں کا اشارہ دیتا ہے۔ اگرچہ کالکی اوتار کی آمد کی پیشن گوئی کا کوئی واضح سائنسی یا تاریخی ثبوت موجود نہیں، مگر مذہبی روایات کے مطابق ان کی آمد کا انتظار کیا جا رہا ہے۔ ہندو متون میں دوجاویب یا دوسری دنیا کا تصور بھی موجود ہے، جو کہ ایک ایسی دنیا کا تصور ہے جو اس دنیا کے اختتام کے بعد ابھرتی ہے۔ دوجاویب کی پیشن گوئی کے مطابق جب موجودہ دنیا کا خاتمہ ہوگا تو ایک نئی دنیا ابھرے گی جو کہ امن، خوشحالی اور نیکی سے بھرپور ہوگی۔ یہ دنیا سب سے بہتر ہوگی اور انسانی زندگیوں میں خوشی اور سکون کا دور ہوگا۔ دوجاویب کے تصور کا کوئی سائنسی ثبوت نہیں ہے، مگر یہ مذہبی روایات میں ایک امید اور نئی دنیا کی تخلیق کا اشارہ ہے۔ دوجاویب کی پیشن گوئی کے مطابق موجودہ دنیا کے اختتام کے بعد ایک نئی اور بہتر دنیا ابھرے گی۔ کیا ہم مستقبل میں ایسی تبدیلیوں کی توقع کر سکتے ہیں جو اس پیشن گوئی کے قریب ہو؟ آرمیگیڈن، دنیا کے آخری پیشن گوئی۔ ہندو مذہب کی متون میں آرمیگیڈن یا دنیا کے آخر کا ذکر بھی کیا گیا ہے، جو کہ ایک عظیم تباہی اور دنیا کے اختتام کا تصور ہے۔ آرمیگیڈن کی پیشن گوئی کے مطابق جب دنیا میں ہر طرف فساد اور تباہی پھیلے گی تو یہ دنیا اپنے اختتام کو پہنچ جائے گی۔ اس دور میں قدرتی آفات، جنگیں اور بڑے پیمانے پر انسانی نقصانات ہوں گے۔ موجودہ دنیا میں قدرتی آفات، جنگیں اور دیگر مسائل آرمیگیڈن کے تصور سے کچھ حد تک ہم آہنگ ہیں، تاہم یہ مذہبی اور فلسفیانہ تصور ہے اور اس کی سائنسی تحقیق مشکل ہے۔ آرمیگیڈن کی پیشن گوئی دنیا کے اختتام کی طرف اشارہ کرتی ہے۔ ہندو مذہب کی پیشن گوئیاں دنیا کے مستقبل کے بارے میں ایک دلچسپ اور پراسرار بصیرت فراہم کرتی ہیں۔ کیا یہ پیشن گوئیاں صرف افسانے ہیں یا ان میں کوئی حقیقت بھی چھپی ہوئی ہے؟ موجودہ عالمی حالات اور ماحولیاتی بحران کیا ہمیں ان پیشن گوئیوں کے قریب لے جا رہے ہیں؟ یہ سوالات ہمارے ذہنوں میں شدت سے ابھر رہے ہیں۔
हमारे साथ जुड़ी रहिए। अगले एपिसोड में हम मजीद पुरअसरार पेशन गोइयों की खोज करेंगे।